हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। ये मंथली रीडिंग है। अप्रैल के महीने में हम देखेंगे कि जेमिनी, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन रहेगी। कार्ड्स मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किए हुए हैं, एडवाइस के कार्ड्स भी मेरे पास मौजूद हैं और इन तमाम कार्ड्स को लेकर मैं आपको करियर और रिलेशनशिप के हवाले से बताऊंगी कि ये महीना जो है वो किस किस्म का रहने वाला है। यहाँ ये बात इम्पॉर्टेंट है कहना कि ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल होती हैं। सो हो सकता है कि इस दफ़ा आपके लिए मैसेज हो और हो सकता है कि इस दफ़ा आपके लिए मैसेज ना भी हो। सो जहाँ पे सिचुएशन आपकी साथ फिट इन होती है उसको ज़रूर कंसिडर करें, अदरवाइज़ उसको छोड़ दें और जाने दें। ओके, रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप में ना बड़ी मुख्तसर सी बात है और बड़ा टू द पॉइंट है ये। आप ना किसी का इंतज़ार कर रहे हैं कि वहाँ से आपको प्रपोज़ल आए या वहाँ से आपको रिलेशनशिप की ऑफ़र आए और आपको इस पर्सन के हवाले से बहुत ज़्यादा यकीन है कि इनके साथ आपकी लाइफ बेहतरीन होगी। 10 ऑफ कप्स है जो कि आप अचीव करना चाह रहे हैं, ठीक है, और आपको लगता है कि ये वो पर्सन है जिसके साथ आपकी मैक्सिमम हैप्पीनेस जो है वो जुड़ी हुई है। यहाँ पे हेरोफेंट और जस्टिस का कार्ड हमें ये बता रहा है कि आप एक कमिटमेंट की तरफ जाना चाह रहे हैं, एक कमिटेड रिलेशनशिप जो है वो बनाना चाह रहे हैं। अच्छा, बहुत ज़्यादा कोई सेल्फ़ एक्सप्लेनेटरी किस्म की ये रीडिंग नहीं है, लेकिन 3 ऑफ सोर्ड्स, 2 ऑफ सोर्ड्स और 5 ऑफ सोर्ड्स जो हैं वो मुझे ये बता रहे हैं कि कोई बात ऐसी हुई है। अब इसमें ये क्या थर्ड पार्टी सिचुएशन थी या दूसरा पर्सन जो है वो सेल्फिश है, क्योंकि दूसरे पर्सन के यहाँ पे सवाए एक एस ऑफ कप्स के और कोई बात नज़र नहीं आ रही। तो या तो ये है कि ये कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है, ठीक है, जिसमें आप चाह रहे हैं कि आपको भी कमिटमेंट दी जाए, और या फिर आपको ये लगता है कि इस पर्सन ने आपके साथ चीटिंग की है और ये फेयर नहीं है आपके साथ, ये लॉयल नहीं है, जिसके नतीजे में हुआ ये है कि पहले तो आप इनिशियली वेट कर रहे थे कमिटमेंट का और आपको यकीन था कि कमिटमेंट होगी, लेकिन मामलात जो हैं वो कुछ डिसरप्ट हो गए और इस चीज़ ने आपको बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है। ये भी हो सकता है कि आपकी डिसअपॉइंटमेंट की रीज़न जो है वो डिले हो, कि आपका ख्याल था कि अब तक प्रपोज़ल हो जाएगा, अब तक जो कमिटमेंट है वो हो जाएगी, लेकिन वो अभी तक नहीं हुई है और ये चीज़ भी आपको हर्ट कर रही है। सो 2, 3 और 5 सोर्ड्स इनकी मौजूदगी में ये ऐसा नज़र आता है जैसे आपने अपनी सिक्स सेंस को छोड़ के और बहुत ही ज़्यादा सिर्फ 2+2 वाली जो लॉजिक होती है ना उसके ऊपर आप चल रहे हैं। आप ये देखने की हरगिज़ कोशिश नहीं कर रहे कि बाकी और इर्द गिर्द हालात जो हैं वो क्या बने हुए हैं। ऑन द अदर हैंड ये पर्सन जो है वो आपको कॉन्टीन्यूसली या तो अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है या अपनी फीलिंग्स को शेयर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आपने 2 ऑफ सोर्ड्स के साथ दरवाज़े बंद किए हुए हैं, कान बंद किए हुए हैं और आप कोई रिस्पॉन्स जो है वो नहीं देने को तैयार। अपनी जगह पे आप हर्ट हैं और आप दूसरे बंदे को भी ये समझ रहे हैं कि वो टोटली अनफेयर है, अनजस्ट हैं। अच्छा, ये जो कंप्लीट खामोशी छाई हुई है, ठीक है, ये इंटेंशनल है। इट्स नॉट दैट कि आप मजबूर हैं, ये आपका अपना डिसीजन है कि मुझे बात ही नहीं करनी है, लेकिन साथ ही साथ 9 ऑफ सोर्ड्स भी मौजूद है अगेन, जो कि सोर्ड्स की मौजूदगी हमें बता रही है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड में हैं इस टाइम पे और आप बात तो नहीं कर रहे, जवाब नहीं दे रहे, ठीक है, आपको इस पर्सन की नीड भी है और आप चाहते भी हैं कि आपकी तरफ आए, लेकिन जितना ये आ रहे हैं आप वो भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो ये भी एक कंट्राडिक्टरी सी और अजीबोगरीब सी सिचुएशन है और आप एक तरफ परेशान हैं, दूसरी तरफ जो मिल रहा है उसको रिफ्यूज़ किए जा रहे हैं। यू आर नॉट विलिंग टू स्पीक अबाउट योर नीड्स, या जो भी आप करना चाह रहे हैं बहुत ज़्यादा गुस्से में हो सकते हैं, एग्रेसिव बिहेवियर में भी आप हो सकते हैं इस टाइम के ऊपर। अच्छा, अब क्या किया जाए, अब क्या होगा जबकि अप्रैल स्टार्ट होने जा रहा है। मुझे ये लगता है कि इस सारी सूरत हाल को डेवलप होने में, फ़र्दर आगे बढ़ने में थोड़ा सा टाइम जो है वो रिक्वायर्ड है। कुछ लोगों के लिए ये सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ हो सकता है, कुछ लोगों के लिए जून का महीना हो सकता है, कुछ लोगों के लिए जून जुलाई 2 महीने हो सकते हैं जो कि जिसमें ये सब सूरत हाल जो है वो बेहतर होगी, इम्प्रूव होगी। अच्छा, लेकिन जो एडवाइस के कार्ड्स हैं ना वो बहुत अहम है। पहला कार्ड कहता है बी बोल्ड एंड मेक द फर्स्ट मूव, यानी ये जो आप हाथ पे हाथ रखे बैठे हैं ना इसका कोई फ़ायदा नहीं है
اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ سارٹ آؤٹ ہو تو آپ کو کمیونیکیٹ کرنا ہے, آپ کو بات کرنی ہے, آپ کو یہ 2 آف سورڈز والی پوزیشن میں نہیں رہنا ہے. اچھا, بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ جب ہم ریڈنگ کرتے ہیں ہم بار بار یہ کہتے ہیں, پرسنل ریڈنگز میں بھی کلائنٹ کو یہ بات کہتی ہوں میں کہ آپ کو بات کرنے کی ضرورت ہے, آپ کھل کے سامنے آئیں, بات کریں, لیکن دوسرا پرسن جو ہے غصے کی وجہ سے یا ناراضگی کی وجہ سے یا فیئر آف ریجیکشن اس وجہ سے بات نہیں کرتا, اور وہ پھر ٹائم جو ہے وہ گزرتا جاتا ہے. یہ بھی کچھ اسی قسم کی صورتحال نظر آ رہی ہے کہ آپ کو شاید ٹائم لگے فرسٹ موو کرنے میں. آپ نے ویٹ نہیں کرتے رہنا, ایمپریس کی طرح ویٹ نہیں کرتے رہنا یا بیٹھے نہیں رہنا. یو ریلی نیڈ ٹو موو. چیریٹ کا کارڈ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ آپ نے اپنی سی پوری کوشش کرنی ہے. دوسرا کارڈ جو ہے ون ون آؤٹ کم از فورکاسٹ, اور صورتحال ایسی ڈیولپ ہوگی جس میں آپ کو کوئی پشیمانی نہیں ہوگی, آپ کا کوئی ایگو آپ کی ہرٹ نہیں ہوگی, اور ایک ایسا کوئی نہ کوئی ڈیسیژن یا کوئی نہ کوئی ایسی سچویشن بن جائے گی جس میں آپ دونوں لوگ جو ہیں وہ بینیفٹ لیں گے. یہ کارڈ جو ہے یہ کوئنسائڈ کرتا ہے جسٹس کے کارڈ کے ساتھ کہ آپ کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی اور چیزیں جو ہیں وہ بہت اچھے انداز میں بیلنس آؤٹ ہو جائیں گی. تو کرنا آپ کو کیا ہے, آپ کو بات کرنی ہے, اپنے آپ کو اس جگہ سے, اس انرجی سے آپ کو باہر نکالنا ہے. اچھا جی, اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے معاملات پہ. کریئر کے معاملات میں بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ بڑا ایک لگا بندھا سا کام کر رہے ہیں, مطلب جو بس ہو رہا ہے صبح سے لے کے رات تک کی جو روٹین ہے بس وہی. یو آر ناٹ ٹرائنگ سم تھنگ نیو, یو آر ناٹ ٹیکنگ اینی سارٹ آف رسک. اور پہلا کارڈ جو ہے وہ یہاں پہ ہمیں اسٹریٹجی بتاتا ہے. اوکے, اسٹریٹجی کا کارڈ ہمیں یہ کہتا ہے کہ سب کچھ ویسا ہی کرتے رہنے کی ضرورت نہیں ہے جیسے پچھلے 5 مہینے سے ہو رہا تھا, 10 سال سے ہو رہا تھا. نہیں, یو ریئلی نیڈ ٹو پٹ ایفرٹ, اور آپ کو کچھ نیا کرنا ہے. بائی دا بک زیادہ چلنے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ نئے رسک لینے کی ضرورت ہے. یہ نئے رسک جو ہیں یہ پارٹنرشپ کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, یہ نئے رسک کسی جگہ پہ نیا کام کرنے کے سٹارٹ لینے کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں. اچھا, یہ نیا رسک یا یہ اسٹریٹجی جو ہے یہ لوگوں کو ٹرسٹ کرنے کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے. نظر یہاں پہ یہ آ رہا ہے کہ آپ 2 آف سورڈز یعنی کہ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ ٹو اینی ون, آئی ایم ناٹ شیئرنگ ود اینی ون والی سچویشن میں ہے, جبکہ آپ کو لوگوں کے ساتھ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی لیول کے اوپر شیئرنگ کرنی ہے, پارٹنرشپ بنانی ہے, بات چیت کرنی ہے, کمیونیکیشن جو ہے وہ کرنا ہے آپ کو. جب آپ اپنا پلان جو ہے وہ اوپن کریں گے یا آپ اپنا مائنڈ سیٹ اوپن کریں گے تو لوگ جو ہیں وہ نہ صرف اس کو اپریشیٹ کریں گے بلکہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی انوالومنٹ بھی نظر آئے گی. دوسرا کارڈ جو ہے دا گارڈن اینڈ دا گیٹ کا کارڈ ہے. یہ کارڈ بھی آپ کی ہیزیٹیشن شو کر رہا ہے. یو آر اسٹینڈنگ ایٹ دا گارڈنس گیٹ بٹ یو آر ناٹ ٹرائنگ ٹو گیٹ ان سائڈ آف دیٹ پلیس. اور وہ جو پلیس ہے وہاں پہ بہت زیادہ ہارمنی ہے, بیوٹی ہے, ابنڈنس ہے, لیکن آپ جو ہے وہ باہر ہی کھڑے ہیں اور باہر ہی کھڑے کھڑے جو ہے وہ بس دیکھی جا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اچھا, اب یہاں پہ جو کارڈز ہیں ٹھیک ہے اس میں کافی سارے نمبرز جو ہیں وہ مجھے نظر آ رہے ہیں. جیسے آپ کو ہو سکتا ہے 222 کا نمبر نظر آ رہا ہو, 333 کا نمبر نظر آ سکتا, 3 والے نمبر نظر آنا, سنگل 3, ڈبل 3, ٹرپل 3 اور کوادرپل 3. ٹھیک ہے, یعنی کہ 3 کی کوئی بھی سیریز ہو سکتا ہے کہ آپ اس ٹائم پہ دیکھ رہے ہوں. یہاں پہ ایڈوائس کے کارڈز میں بھی آپ دیکھیں اگر تو پہلا کارڈ اسٹریٹجی جو ہے اس کا نمبر 21 ہے, ریڈیوس ہو کے 3 پہ آ جاتا ہے. دوسرا کارڈ دا گارڈن اینڈ دا گیٹ 30 نمبر ہے, یہ بھی ریڈیوس ہو کے 3 پہ آ جاتا ہے. سو ابنڈنس ہے, آپ کے پاس اپرچونیٹیز ہیں, ہر ٹائپ کے معاملات آپ کے پاس, ہر ٹائپ کے اپرچونیٹیز آپ کے پاس موجود ہیں, لیکن سم ہاؤ آپ نے اپنے آپ کو بلاک کیا ہوا ہے. یو آر ناٹ ٹرائنگ ٹو ٹیک دا فرسٹ اسٹیپ, اور آپ کو کہیں نہ کہیں بولڈ ہو کے اسٹیپ لینا ہے. چونکہ جسٹس کا کارڈ یہاں موجود ہے, یہ مجھے یہ بتا رہا ہے کہ آپ جو بھی کریں گے وہ آپ کی فیور میں جائے گا, اور اس ٹائم پہ اسکیلز جو ہیں وہ آپ کی فیور میں ہیں. سو ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم, ڈونٹ ہیزیٹیٹ, اور جو کرنے کا کام ہے وہ آپ کریں, اپنی سی پوری کوشش کریں تاکہ آپ سکسیزفل ہو سکیں. جو بھی اپرچونیٹی آپ کے سامنے آ رہی ہے اس کو گریب کریں, ویٹ مت کریں, وہ نکل جائے گی آپ کے ہاتھ سے. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ جیمنائی لوگوں کے لیے تھی. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.